नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी इस्लामी बहनों अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में हमने आयत नंबर 6 और आयत नंबर 7 का लफ्ज़ी तर्जुमा और तफसीर पढ़नी है इंशाअल्लाह। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग कफ़रू जो काफिर हैं सवाउन बराबर है अलैहिम उन पर अअंज़रतहुम कि आप उनको डराएं अम लम तुनज़िरहुम या ना डराएं ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है अला क़ुलूबिहिम उनके दिलों पर व अला समइहिम उनके कानों पर व अला अबसारिहिम और उनकी आँखों पर ग़िशावतुम पर्दा है व लहुम और उनके लिए अज़ाबुन अज़ीमुन दर्दनाक अज़ाब है। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा था बामुहावरा तर्जुमा। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र अपना लिया उनके हक़ में दोनों बातें बराबर है, चाहे आप उनको डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी और उनके कानों पर मोहर लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा है और उनके लिए ज़बरदस्त अज़ाब है। खुलासा तफसीर इसका ये है कि बेशक जो लोग काफिर हो चुके हैं उनके हक़ में आप उनको डराएं या ना डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। उनके हक़ में ये बात बराबर है। ये बात उन काफिरों के मुतालिक है जिनकी निस्बत अल्लाह ताला को मालूम है कि उनका खात्मा कुफ्र पर होगा। आम काफिर मुराद नहीं। इनमें बहुत से लोग बाद में मुसलमान हो गए। अल्लाह ने उनके दिलों पर, उनके कानों पर और उनके कानों पर मुहर लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा है और उनके लिए सज़ा है बड़ी। सूरह बकरा की पहली 5 आयतों में कुरान करीम का किताब हिदायत होना, हर शक व शुबह से बालातर होना बयान करने के बाद उन खुशनसीब लोगों का जिक्र था जिन्होंने इस किताब हिदायत से पूरा पूरा फ़ायदा उठाया, जिनको कुरान की इस्तिलाह में मोमिनीन और मुत्तकीन का लक़ब दिया गया और इन हज़रात की मख़सूस सिफ़ात और इलामात भी बयान की गई। इसके बाद 15 आयतों में उन लोगों का जिक्र है जिन्होंने हिदायत को कबूल नहीं किया बल्कि इनकार और इनात से पेश आए। फिर उन लोगों में 2 गिरोह थे, एक वो जिन्होंने खुलकर इनकार मुखालफत का रास्ता अख्तियार किया जिनको कुरान की इस्तिलाह में काफिर कहा जाता है, और दूसरे वो लोग जो अपनी अखलाकी पस्ती और दुनिया के जलील मकासद की बिना पर अपने ज़मीर की बात भी न कह सके लेकिन खुलकर इस्लाम की मुखालफत का इजहार भी नहीं किया बल्कि धोखे और फ़रेब की राह अख्तियार की। मुसलमानों से ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, कुरान और इसकी हिदायत को मानते हैं जब तो और तुम्हारे साथ हैं, और दिलों में उनके कुफ्र और इनकार था। कुफार की मजलिसों में जाकर कहते थे कि हम तुम्हारे अकीदे पर हैं और तुम्हारे साथ हैं। मुसलमानों को धोखा देने और उनके राज मालूम करने के लिए हम उनसे मिलते हैं। इस ग्रोह का नाम कुरान की इस्लाह में मुनाफिक है और ये 15 आयतें हैं जो कुरान ना मानने वालों के मुतालिक नाजिल हुई और इनमें से मज़कूरा 2 आयतों में खुले काफिरों का जिक्र है और आगे 13 आयतों में मुनाफिकीन का जिक्र है। अब इन 2 आयतों में अल्लाह ताला ने उन काफिरों का जिक्र फरमाया जो अपने कुफ्र और इनकार में ज़िद और इनात तक पहुँच गए और ज़िद की वजह से वो किसी हक बात को सुनने और रोशन दलील को देखने के लिए तैयार न थे। ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह ताला का तरीका ये है कि उनको एक सज़ा इस जहाँ में दी जाती है और वो सज़ा क्या है कि उनके दिलों पर मोहर लगा दी जाती है। कानों आँखों को हक और सच्चाई के कबूल करने से बंद कर दिया जाता है। फिर उनका हाल हक और सच्चाई के बारे में ऐसा होता है गोया उन्होंने उनको समझने की अकल नहीं और न देखने के लिए आँखें और न सुनने के लिए कान। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाअन कफ़रू कुफ़र की तारीफ़ कुफ़र के लफ्ज़ी मानी छुपाने के हैं। नाशुक्री को भी कुफ़र इसलिए कहते हैं कि मुहसिन के एहसान को छुपाना होता है। इस्लाही शरीयत में जिन चीज़ों पर ईमान लाना फ़र्ज़ है उनमें से किसी एक चीज़ का इनकार का नाम कुफ़र है। मसलन ईमान का खुलासा है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ अल्लाह ताला की तरफ से लाए हैं और इसका सबूत कतई और यकीनी है, उन सब चीज़ों की दिल से तस्दीक करना और उनको हक़ समझना। इसलिए जो शख्स रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन तालीमात में से जिनका सबूत यकीनी और कतई किसी एक चीज़ को भी हक़ न समझे और उसकी तस्दीक न करे तो वो काफिर कहलाता है। उसके बाद है अलैहिम बराबर है उन पर, चाहे आप उनको डराएं या न डराएं वो ईमान नहीं लाएंगे। यहाँ पर अलैहिम की कैद लगाकर ये बतला दिया कि ये बराबरी कुफार के हक़ में है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक़ में नहीं, बल्कि उनको तो तालीम और तबलीग और इस्लाह खुल्क की कोशिश का सवाब बहरहाल मिलेगा। इसलिए पूरे कुरान करीम में किसी आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे लोगों को भी दावत देने से रोका नहीं गया।
اس سے معلوم ہوا کہ جو شخص دعوت دین اور اصلاح کا کام کرتا ہے، ہاں وہ مؤثر ہو یا نہ ہو، یعنی اگلے کو اس سے فائدہ ہو یا نہ ہو، وہ سنے یا نہ سنے، قبول کرے یا نہ کرے، اس کو بہرحال اپنے عمل کا ثواب ضرور ملے گا۔ کے بعد انذرتا ہوں، آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں۔ انذار ایسی خبر دینا جس سے خوف پیدا ہو، جیسا کہ ابشار ایسی خبر جس سے خوشی پیدا ہو۔ اردو زبان میں انذار ڈرانے کو کہا جاتا ہے، مگر در حقیقت مطلقاً ڈرانے کو انذار نہیں کہتے، بلکہ ایسا ڈرانا جو شفقت اور رحمت کی بنا پر ہو، جیسے اولاد کو آگ سے، سانپ، بچھو اور درندوں سے ڈرایا جاتا ہے۔ اب ماں اپنے بچوں کو ان چیزوں سے ازرائے شفقت ڈراتی ہے تاکہ وہ ان چیزوں کے قریب نہ جائے۔ اس لیے جو ڈاکو، چور، ظالم کسی انسان کو دھمکاتے ڈراتے ہیں، ان کو انذار اور ایسے لوگوں کو نذیر نہیں کہا جاتا۔ نذیر تو یہ انبیاء کی صفت ہے کہ وہ اپنی امت کو ڈراتے تھے ازرائے شفقت۔ ازرائے شفقت آئندہ آنے والے مصائب سے ڈراتے تھے۔ اس آیت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دینے کے لیے یہ بتلایا گیا ہے کہ یہ ضدی اور معاند کفار جو حقیقت کو پہچاننے کے باوجود کفر اور انکار پر جمے ہوئے ہیں، یا اپنے تکبر اور کجروی کی بنا پر کسی حق بات کو سننے اور روشن دلائل کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں، ان کی اصلاح اور ایمان کے متعلق آپ جو کوشش کرتے ہیں نا، ان کے لیے مؤثر ثابت نہیں ہوگی، بلکہ آپ کا کوشش کرنا اور نہ کرنا ان کے حق میں برابر ہے۔ اگلی آیت میں بتایا ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دی ان کے دلوں پر۔ اب مہر کسی چیز پر اس لیے لگائی جاتی ہے تاکہ باہر سے کوئی چیز اس میں داخل نہ ہو سکے۔ ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگانے کا یہی مطلب ہے کہ ان میں قبول حق کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہی۔ ان کی اس حالت کو دلوں اور کانوں پر تو مہر کرنے سے تعبیر فرمایا، مگر آنکھوں کے لیے پردہ پڑنے کا ذکر کیا گیا۔ اس میں حکمت کیا ہے جی؟ کہتے ہیں حکمت یہ ہے کہ دلوں میں آنے والا کوئی مضمون یا کوئی فکر، خیال کسی ایک سمت سے نہیں آتا بلکہ ہر طرف سے آ سکتا ہے۔ اسی طرح کانوں میں پہنچنے والی آواز بھی ہر سمت اور جہت سے آ سکتی ہے۔ ان کی بندش تب ہی ہو سکتی ہے جب ان پر مہر لگا دی جائے، بخلاف آنکھوں کے کہ ان کا ادراک صرف ایک سمت یعنی سامنے سے ہو سکتا ہے، اور جب سامنے پردہ پڑ جائے گا تو آنکھوں کا ادراک ختم ہو جائے گا۔ اب گناہوں کی دنیاوی سزا سلب توفیق ہے۔ ان دونوں آیتوں سے معلوم ہوا کہ کفر اور ہر گناہ کی اصل سزا تو آخرت میں ملے گی، مگر بعض گناہوں کی سزا دنیا میں بھی مل جاتی ہے۔ پھر یہ دنیا کی سزا بعض کا یہ شکل اختیار کرتی ہے کہ اصلاح حال کی توفیق سلب ہو جاتی ہے، انسان آخرت کے حساب و کتاب سے بے فکر ہو کر اپنی نافرمانی اور گناہوں میں بڑھتا چلا جاتا ہے، اور اس کی برائی کا احساس بھی اس کے دل سے چلا جاتا ہے۔ ایسے حال کے متعلق بعض بزرگوں کا ارشاد ہے، ان من جزاء السیئۃ السیئۃ بعدہا وان من جزاء الحسنۃ الحسنۃ بعدہا، کہ بے شک گناہ کی ایک سزا یہ ہوتی ہے کہ ایک گناہ دوسرے گناہ کو کھینچ لاتا ہے، جس طرح نیکی کا نقد بدلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک نیکی دوسری نیکی کو کھینچ لاتی ہے۔ اور حدیث میں ہے کہ جب انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے، اور جس طرح سفید کپڑے پر ایک سیاہ نقطہ انسان کو ناگوار نظر آتا ہے، پہلے نقطۂ گناہ سے بھی انسان پریشان ہوتا ہے، لیکن اگر اس نے گناہ سے توبہ نہ کی، دوسرا گناہ کر لیا تو دوسرا نقطہ سیاہ لگ جاتا ہے، اور اس طرح ہر گناہ پر سیاہ نقطے لگتے چلے جاتے ہیں، یہاں تک کہ یہ سیاہی سارے قلب پر محیط ہو جاتی ہے، اور اب اس کا حال یہ ہوتا ہے کہ نہ وہ کسی اچھی چیز کو اچھا سمجھ سکتا ہے، نہ بری چیز کو برا۔ غرض نیکی بدی کا امتیاز اس کے دل سے اٹھ جاتا ہے۔ پھر فرمایا کہ اسی ظلمت اور سیاہی کا نام قرآن کریم میں روان لفظ آیا ہے اس کے لیے، جیسا کہ ترمذی نے صحیح سند کے ساتھ بروایت ابو ہریرہ نقل کیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، پھر اگر وہ توبہ کرے تو وہ دل صاف ہو جاتا ہے۔ تو یہ تین دو آیتوں کی تفسیر اور ترجمہ۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توابین یعنی توبہ کرنے والوں میں شامل فرمائے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔